बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बड़ी अहम खबरें हैं, इस्लामाबाद से बड़े इस्तीफे का शोर है, वो भी आपको बताएंगे। और इस सिलसिले में इससे बड़ी खबर यह है कि बड़ा चीफ कौन सा इस्तीफा देने जा रहा है या किसके हवाले से कौन दावे कर रहा है, हामिद मीर का उससे क्या ताल्लुक है, और कल का दिन अगले 24 घंटों में क्या खबर है। दूसरा एक अहम मामला, ये जो इतनी कानून साजी हुई, काजी फाइज ईसा साहब वाला फैसला आया, वो हमें उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। किस तरह से, वो भी आपके मैं सामने रखूंगा। लेकिन मैं आगाज इस खबर के साथ करना चाहता हूं कि सारी खबरें अपनी जगह पे हैं। इस वक्त इस्लामाबाद से और खासकर सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर स्पेकुलेट कर रही है। खबर क्या है? खबर यह है जिसमें हामिद मीर का नाम लिया जा रहा है। ज़ाहिर है ये मुख्तलिफ किस्म के दावे होते हैं, कई बार उसमें हकीकत नहीं भी होती। मुख्तलिफ किस्म की अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कल अदालत आएंगे और अदालत आके इस्तीफे का ऐलान कर देंगे। और नून लीग का हामी मीडिया सेल कह रहा है जी हुकूमत की जानिब से भी अब दो ऑप्शंस उनको दिए गए हैं, या तो फुल कोर्ट बना दें या आप जस्टिस सज्जाद अली शाह की तरह घर जाएं, क्योंकि जजेस जो उस वक्त भी थे उन सब ने अपनी मुद्दत पूरी की, सिर्फ चीफ जस्टिस को घर जाना पड़ा। लेकिन आप हौसला रखिए, आप हिम्मत रखिए। मैं आपको सिर्फ एक खबर देना चाहता हूं। खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो रोस्टर जारी किया है, कल जो जजेस कौन कौन से कॉज लिस्ट जिसको हम बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने जो सप्लीमेंट्री कॉज लिस्ट जारी की है उसके मुताबिक 11:30 बजे सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस इंतखाबात के इल्तवा का केस सुनेंगे। और उसमें लिखा गया है कि चीफ जस्टिस भी मौजूद होंगे और माइनस जस्टिस अमीनुद्दीन कर दिया गया है। तो आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि ख्वाहिश जरूर है, ये सब कुछ जरूर है। लोग इसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं कि कल परसों जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का फैसला आया, हुकूमत ने आज ही उनके खिलाफ वो जो क्यूरेटिव अपील थी, रिव्यू अपील थी, वो वापस ले ली और सदर को एडवाइस भी भेज दी। ये टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं हाँ जी पसीना खुश्क होने से पहले पहले आपको जो है वो करना चाहिए। बिल्कुल ठीक बातें हैं ये सारी। ये इंपॉर्टेंट सवाल है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बहुत सारे हल्के ये चाहते हैं कि अब चूंकि आगे काजी फाइज ईसा साहब ने चीफ जस्टिस आना है तो इसकी आड़ में उनसे ताल्लुकात बेहतर बना लिए जाएं। उसकी वजह क्या है कि ये सारा मलबा डाल दिया जाए इमरान खान के ऊपर, जनरल बाजवा, जनरल फैज के हवाले से तो हमारा कोई लेना देना ही नहीं है। लेकिन बहरहाल काजी फाइज ईसा साहब सो मोटो के बारे में जो कुछ कहते रहे, अभी उनकी कुछ टॉक सुन रहा था जो उन्होंने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के अंदर की में, उमर वो खुद सो मोटो को डिफेंड करते हुए नजर आए, सो मोटो के फवायद बताते हुए नजर आए। लेकिन कल के फैसले के अंदर वो बताते हुए नजर आए कि उन्होंने पूरा कॉन्स्टिट्यूशन खंगाला है, लेकिन उनको कहीं पे सो मोटो का लफ्ज नजर नहीं आया। जाहिर है वो कहते हैं ये इसका काम सुप्रीम कोर्ट के जरिए। लेकिन मैं आपको जो एक और खबर देना चाहता हूं जो बहुत सारे लोगों के लिए परेशानी है, मैं उस बंदे का नाम बताता हूं जो इनके बहुत पसंदीदा है और इनके मीडिया सेल के बहुत करीब हैं। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं जी कोई खुफिया इजलास हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर और वहां पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बना लिए गए हैं। मैं इस खबर को, ये उनके मुताबिक ये अफवाह है, इसको रोक लेते हैं। वापस मैंने आमिर सईद अब्बासी साहब वाला आज आपको बताया था जिसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में 15 इस वक्त जजेस हैं और अगर फुल कोर्ट भी बने तो उमर अता बंदयाल साहब या जो कहते हैं कि इलेक्शन होना चाहिए वो 8 के करीब नंबर है, तो उनको मेजॉरिटी हासिल है। और अगर आप रूल्स एंड रेगुलेशंस भी बनाने हो तो रूल एंड रेगुलेशन भी मेजॉरिटी की बुनियाद के ऊपर बनते हैं। तो ये खबर हो सकती है। लेकिन बहरहाल वो कहते हैं जी अफवाह ये है कि खुफिया इजलास में सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस बना लिए हैं जिन्हें शाम में सर्कुलेट करके अंगूठे लगवा लिए गए हैं, जिसके बाद अब सारा मुकदमे की समाअत होगी। अब इसके अंदर 2 इंपॉर्टेंट चीजें हैं। चूंकि आज सेनेट ने वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पास करके सदर को भिजवा दिया आज के दिन ही, लेकिन सदर के पास 21 रोज का टाइम है। 21 रोज के बाद भी, बल्कि 14 दिन का टाइम और फिर 7 दिन, 21 दिन सदर के पास उसका टाइम है। तो वो रोकेंगे क्योंकि खबर ये है कि अगर रूल्स एंड रेगुलेशंस बन गए तो फिर इसका खेल खत्म हो गया। क्योंकि आइन का आर्टिकल 191 ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस खुद बनाएगी। एक बात। दूसरी बात, अगर सदर जब तक दस्तखत नहीं करते तो वो लॉ नहीं बन सकता। तीसरे नंबर के ऊपर जो इस खबर है, चूंकि बिल्कुल 97 के अंदर जिस तरह अरशाद हसन साहब ने किया था, बिल्कुल उसी तरह से कोशिश ये की जाएगी कि अगर उमर अता बंदयाल साहब और बाकी जो जजेस हैं वो कल समाअत करते हैं तो काजी फाइज ईसा साहब का जो बेंच है 3 रुकनी, वो तौहीने अदालत की प्रोसीडिंग्स अपने ही चीफ जस्टिस के खिलाफ शुरू करके उनको माजूल या उनको काम से रोक सकता है। तो ये पूरे का पूरा खेल कल के रोज खेला जाना है, इसलिए उससे पहले पहले ये काम किया जाना बहुत जरूरी है।
اور اگر رولز اینڈ ریگولیشنز بن گئے تو پھر تو آپ کسی چیز کو روک نہیں سکتے. اور ظاہر ہے یہ جو ابھی آیا ہے سپریم کورٹ کے جو ویب سائٹ کے اوپر سپلیمنٹری کاز لسٹ, اس کے اندر تو نظر آ رہا ہے کہ کل اپنے کیس کی سماعت ہر صورت ہوگی. اب ذرا یہ جو میں آپ کو ایک چیز دکھا رہا ہوں, یہ بنیادی طور پہ نواز شریف صاحب کے متعلق بے نظیر صاحبہ نے کہا تھا, جس میں وہ کہتی ہیں کہ نواز شریف نے مقدموں سے بچنے کے لیے ججوں کو آپس میں لڑایا. عابد حسن منٹو اور وکلا تنظیموں کی طرف سے سپریم کورٹ کی وحدت کے لیے کوششیں قابل تحسین ہیں, امید ہے وہ کامیاب رہیں گے. یہ ساری کوششیں ماضی میں نون لیگ کی طرف سے ہوتی رہی ہیں. 97 میں ہم نے دیکھا, ایک اور چیز اب ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دی. اب ہلچل تو ہے, پریشانی تو ہے. ان کا خیال یہ ہے کہ یہ چیزوں کو اس طرح سے کریں گے, کنٹرول کر لیں گے, چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی. اب وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بھی ایک ہلچل محسوس ہو رہی ہے, اور وہ ہلچل محسوس ہونے کا مطلب یہ ہے کہ رات گئے ملاقاتیں ہوئی ہیں اور شہباز شریف جو مرضی کہتے رہے, ان کو یہ پتا ہے کہ گراؤنڈ کے اوپر ان کے پاس کسی قسم کی سپورٹ نہیں ہے. آپ 2 سال کھینچ لیں اس نظام کو, 5 سال کھینچ لیں, جانا تو عوام کے پاس ہے. عوام کے پاس کیسے جائیں گے؟ کوئی ریلیف کا رستہ نظر نہیں آ رہا. IMF آپ کو پیسے نہیں دے رہا, حکومت ڈیلیور کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, لوگ عمران خان کے بیانیے کے اوپر لبیک کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو آپ کے پاس گیم بہت ایسا خراب صورتحال میں ہے, ٹائم بہت کم ہے. آپ کیسے کریں گے؟ یہ آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. اگے سنیے, اب شہباز شریف کو کون لوگ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ ڈٹ جاؤ؟ فضل الرحمان ہے, نواز شریف ہیں, زرداری, یہ سارے لوگ ہیں. اب انہوں نے رات کو فضل الرحمان فوری طور پہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچے ہیں, اور انہوں نے نہ صرف شہباز شریف کو ملاقات کر کے حوصلہ دیا ہے, بلکہ تمام اتحادیوں کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ ہمت رکھیں, ہم آپ کو مکمل تعاون کریں گے. آپ بس جج صاحب سے لڑ جائیں, اور جج صاحب کو اپنے کام نہیں کرنے دینا. یہ اس وقت جو ہے, اور انہوں نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی پارلیمنٹ سے منظوری پر مبارکباد پیش کی. ظاہر ہے ایک آزاد معاشرے کے اندر ایک آزاد عدلیہ ہونا بہت ضروری ہے, لیکن یہ آپ کیسے روکیں گے؟ اب میں آپ کو ایک خبر دیتا ہوں جو لاہور ہائی کورٹ نے حق ادا کیا ہے. ہم جانتے ہیں کہ فلاں شخص کے خلاف بھی غداری کا مقدمہ درج ہو گیا, عمران ریاض کے خلاف بھی درج ہو گیا, بہت سارے لوگوں کے خلاف ہے. یہ ایک شک ہے 124A, جو آپ جانتے ہیں کہ اب یہ کرمنل پروسیجر کوڈ کی تھی, جس کے اندر یہ سارا کچھ لگا کے کہا جاتا ہے کہ یہ بنیادی طور پہ انگریز دور کی تھی جس کو استعمال کیا جا رہا تھا. لاہور ہائی کورٹ نے اس شک کو آئین کے خلاف یا آئین سے متصادم قرار دے دیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے تحت مقدمہ درج کرنا ظاہری بات ہے وہ جو سامراجی دور ہے اس دور کے تو ہو سکتا ہے, لیکن جدید دور کے اندر آپ اس کی کسی طور پہ حمایت نہیں کر سکتے. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور لاہور ہائی کورٹ کو داد دینی چاہیے کہ یہ وہ شک تھی جس کو بنیادی طور پہ آپ یہ سمجھیے کہ سیاسی مخالفین کو دبانے کے لیے, صحافیوں کو دبانے کے لیے, یا جو ڈسینٹنگ وائسز ہوتی ہیں ان کو دبانے کے لیے سارا کچھ استعمال کیا جا رہا تھا. اب ایک اور خبر, لاہور ہائی کورٹ کی چونکہ بات ہوئی ہے تو لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے اظہر مشوانی کو بازیاب کرا کے منڈے کے روز عدالت کے روبرو پیش کرنے کا حکم دیا ہے. اللہ کرے کہ وہ اس میں کامیاب ہوں اور عدالت میں یہ کام ممکن ہو پائے. اب اگلی خبر سن لیجئے. اگلی خبر یہ ہے کہ جناب علی عمران خان نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. چونکہ ان کے خلاف تمام مقدمات ہیں تو انہوں نے ان تمام مقدمات کے خراج کے لیے عدالت کو درخواست دی ہے, اور نہ صرف درخواست دی ہے بلکہ اس کے ساتھ انہوں نے جو آئین کا آرٹیکل 199 ہے جو اوریجنل جورسڈکشن سے متعلق ہے اس کے تحت درخواست دی ہے, اور اس میں اسد عمر صاحب بھی درخواست دہندہ ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ جب تک اس پٹیشن کا فیصلہ نہیں ہو جاتا, جو کہ بہت سارے کیسز عمران خان کے خلاف درج کیے گئے ہیں, تو ان کیسز کے اندر عمران خان کو جو ضمانت ہے وہ دی جائے. اب یہ ایک اہم معاملہ ہوگا. اگر عمران خان کو یہاں سے پنجاب سے ضمانت مل گئی تو اس کا مطلب یہ ہوگا عمران خان کے ہاتھ کھل جائیں گے, اور چونکہ پنجاب کے اندر ہی انہوں نے الیکشن کیمپین کرنی ہے, اور عدالت سے اگر ان کو ایک جگہ سے ریلیف مل گیا تو دوسری جگہ کے اوپر پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے گا. تو امید بڑی ہے کہ یہ کام ہو جائے گا, اور اگر ایسا ہو گیا تو ان کی ساری جو کی کرائی محنت ہے اس کے اوپر پانی پھرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.